नखरीली मोहब्बतें किस्त नंबर 3। मरियम जब से वापस आई थी कमरे में बंद थी। मुलाजमा उसे लंच के लिए बुलाने आई तो उसने सख्ती से मना कर दिया था। उसे रह रहकर उस जवान पर गुस्सा आ रहा था जिसने उसे यानी मरियम शाह को उस मामूली ठेले वाले से माफ़ी मांगने पर मजबूर कर दिया था। वक्त काफ़ी गुजर चुका था जब उसके दरवाजे पर दस्तक हुई और इजाज़त लेकर ताया अंकल और ताया अंदर दाखिल हुए। क्या बात है बेटा, आज लंच पर नहीं आई? तबीयत तो ठीक है? इकबाल ताया ने तशवीश से पूछा। बस ताया अंकल, मूड नहीं था, मरियम ने बुझे लहजे में जवाब दिया। कमरे में बंद रहोगी तो बीमार हो जाएगी। चलो उठो, अभी ज़ुहैब आता है, कहीं बाहर आउटिंग पर चलते हैं, ताया अम्मी बड़े प्यार से बोली। मरियम बाल समेटती हुई उठी। ताया अंकल, आप कल पापा के वकील को बुलवा लें, मैं पेपर चेक करना चाहती हूँ और मेरी वापसी की सीट भी बुक करवा दें। मरियम कत्ती लहजे में कहती एक्सक्यूज़ करती वाशरूम चली गई। देखा आपने, मैंने कहा था कि ना, ये लड़की बहुत चालाक है, ताई ने सरगोशी की। चुप करो, मुझे सोचने दो। इसे किसी भी तरह भाई साहब मरहूम के वकील से नहीं मिलाना है और ना ही पेपर्स पढ़ने देने हैं, इकबाल साहब परेशानी से बोले। मरियम फ्रेश होकर बाहर आई तो ताया और ताई अभी तक कमरे में मौजूद थे, उसका इंतज़ार कर रहे थे। मरियम बेटा, वकील साहब तो किसी काम से शहर से बाहर गए हुए हैं, इसीलिए मैंने सोचा कल तुम्हें फार्म हाउस लेकर चलते हैं। वहाँ घोड़े भी हैं, याद है तुम बचपन में भाई साहब के साथ हर वीकेंड घुड़सवारी करने जाया करती थी, इकबाल साहब सोगवारी से बोले। जी अंकल, मगर कल। वो चुप सी हो गई, फिर एक फ़ैसला करके खड़ी हुई। ताया अंकल, मुझे अपनी गाड़ी की चाबी दें, मुझे यहाँ की गर्मी के लिहाज से कपड़े ख़रीदने हैं, फिर कल अगर मूड हुआ तो फार्म हाउस चलेंगे। वो उनके हाथ से चाबी पकड़ती बाहर चली गई। इकबाल साहब देख रहे हैं, अगर मूड हुआ तो फार्म हाउस जाएगी, वरना यही हमारे सीने पर मूंग डलेंगी। साहबजादी, कितना समझाया था, इसे भी मरवा देते 10 साल पहले तो आज ये परेशानी ना होती। ताई तंग कर बोली। ये भी उस हादसे में बुरी तरह ज़ख्मी हुई थी और इसकी याददाश्त भी चली गई थी, इसीलिए तो इसकी खाला को ले जाने दिया था। मुझे क्या पता था ये ढीठ ठीक हो जाएगी, मगर तुम फिक्र ना करो, अगर घी सीधी उंगलियों से नहीं निकला तो मुझे भी उंगली टेढ़ी करनी आती है। तुम ज़ुहैब के साथ आज शाम ही निकल जाओ और निकाह का इंतज़ाम करवाओ, मैं मरियम को बहला फिसला कर लाता हूँ, इकबाल ताया ने हिदायत दी। चलें ठीक है, देखते हैं आपका भी बहलाना फिसलाना, ताई मुँह बनाकर बोली। अभी मरियम बाहर गई है, मौका अच्छा है, अब जाने से पहले उसके सामान से उसका पासपोर्ट निकाल लें, इकबाल साहब ने हिदायत दी। मेरे राजदुलारों, आज शॉपिंग पर जा रहे हैं, शादी में नहीं, जल्दी से बाहर आओ। कमरे में लगे स्पीकर में हमजा की आवाज़ गूंजी। बड़े स्टाइल से तैयार होकर बाल बनाकर गुड्डू और पप्पू अपने कमरे से बाहर निकले। अब उनका रुख हमजे के कमरे की तरफ था, जहां हमजा तैयार बैठा उन दोनों का इंतज़ार कर रहा था। चाचू, हम आ गए हैं, गुड्डू ने ज़ोर से दरवाज़ा खोलकर ऐलान किया। पप्पू चलता हुआ हमजा की ड्रेसिंग टेबल के पास जाकर खड़ा हो गया और अब हमजा को घूरती नज़रों से देख रहा था। दूसरी जानब हमजा ने भी दोनों की तैयारी को सर से पैर तक चेक किया, फिर उठकर ड्रेसिंग टेबल पर आया और मेज़ पर रखी ढेर सारी कीमती परफ्यूम की बोतलों में से एक सेलेक्ट की और पहले गुड्डू की जानिब मुड़ा। गुड्डू ने दोनों हाथ उठाए अच्छी तरह से परफ्यूम लगाया। फिर पप्पू की बारी आई, उसने भी अपने छोटे से बाजू को उठाकर खूब परफ्यूम लगाया और अब तीनों चचा भतीजे नेक्सक से तैयार खुशबुओं में डूबे गाड़ी में बैठकर इस्लामाबाद के एक मशहूर मॉल की तरफ रवाना हो चुके थे। हमजा ने मॉल पहुंचकर गाड़ी पार्क की, पप्पू को गोद में उठाया और गुड्डू का हाथ पकड़कर दाखिल हुआ। उसका रुख टॉय शॉप की तरफ था। इसका इरादा उन्हें ढेर सारे खिलौने दिलाने का था ताकि केबल टीवी की तरफ से उनकी तवज्जो कुछ कम हो। अच्छी खासी शॉपिंग करके जब ये तीनों वापस पार्किंग में आए तो हमजा की जीप के पीछे एक मर्सिडीज़ ऐसे पार्क हुई थी कि हमजा की गाड़ी का निकलना मुश्किल था। बच्चों को गाड़ी में बिठाने के बाद चंद मिनट उसने इंतज़ार किया, फिर सामने खड़े सिक्योरिटी गार्ड की तरफ बढ़ा। उसे अपना सर्विस कार्ड दिखाया। खान साहब, कुछ पता है ये गाड़ी किसकी है? हमजा ने गाड़ी की तरफ इशारा करके पूछा। सर, एक लंबी गोरी सी तकरीबन 20 साल की लड़की है जिसकी कार है। लंबे बाल और जीन्स शर्ट में मलबूस अभी 10 मिनट पहले ही आई थी और जब वो इधर कार पार्क कर रही थी तब मैंने उसे मना किया था, बताया था कि आप गलत पार्क कर रही हैं, पर वो मुझे ही बातें सुनाकर एक डिज़ाइनर शॉप का पता पूछकर अंदर चली गई। सिक्योरिटी गार्ड ने तफसील से बताया। हमजा सर हिलाता गार्ड को बच्चों के ऊपर नज़र रखने की हिदायत देकर बच्चों को गाड़ी में लॉक करके तेज़ कदम उठाता गार्ड की बताई शॉप की तरफ गया। सामने वो सड़क वाली बदतमीज़ लड़की रेक पर सजे लिबास देख रही थी। हमजा तेज़ी से चलता उस बदतमीज़ लड़की के बिल्कुल सामने जा खड़ा हो गया। बदतमीज़ आदमी, सामने से हटो, मरियम फुंकारी। फिर उसने गौर से अपने सामने खड़े शख्स को देखा।
تم وہی سرو ہو نا، روڈ والے؟ وہ بری طرح چونکی۔ یادداشت اچھی ہے تمہاری۔ ہاں میں وہی سرو ہوں، وہ الفاظ چبا چبا کر بولا۔ تم ادھر کیا میرا پیچھا کر رہے ہو؟ حمزہ نے بڑے اطمینان سے مریم کے ہاتھ سے ڈریس لے کر سائڈ پر رکھا۔ میڈم گاڑی کس طرح پارک کی جاتی ہے تمہیں اتنا بھی نہیں معلوم؟ چلو چل کر اپنی کھٹارا ہٹاؤ، مجھے اپنی جیپ نکالنی ہے۔ مسٹر سرو تم باہر جا کر میرا انتظار کرو، میں شاپنگ ختم کر کے جب آؤں گی تو گاڑی ہٹا دوں گی۔ مریم نخوت سے بول کر پلٹی ہی تھی کہ حمزہ نے اس کی کلائی اپنی گرفت میں لی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے، چھوڑو میرا ہاتھ۔ مریم تلملائی پر حمزہ پر کوئی اثر نہیں ہوا، بلکہ وہ مزید آگے بڑھا۔ تم میرے اتنے قریب کیوں آ رہے ہو؟ پیچھے ہٹو۔ مریم گھبرا گئی۔ گاڑی ہٹا رہی ہو یا نہیں؟ حمزہ نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ جنگلی انسان، دور ہٹو، ہٹاتی ہوں۔ مریم پیر پرکھتی باہر نکل گئی۔ حمزہ بھی بڑے آرام سے سیٹی بجاتا باہر نکلا اور مریم کی گاڑی ہٹاتے ہی تیزی سے اپنی کار نکال کر چلا گیا۔ بدتمیز جنگلی کہیں کا۔ مریم غصے سے دانت پیستی گاڑی لاک کر کے واپس اندر چلی گئی۔ مریم کا موڈ خراب ہو چکا تھا۔ وہ بے دلی سے سامنے پڑے لباس اٹھا کر پیمنٹ کر کے باہر نکلی ہی تھی کہ اس کا فون بج اٹھا۔ نمبر انجان تھا۔ اس نے گاڑی میں بیٹھتے ہوئے ہی فون اٹھا لیا۔ مریم صاحب بات کر رہی ہیں؟ ایک بھاری آواز سنائی دی۔ جی میں مریم، آپ کون؟ مریم نے پوچھا۔ مریم میں آپ کے والد کا اٹارنی ہوں، کئی دنوں سے آپ سے رابطہ کرنا چاہ رہا ہوں، پر آپ کے تایا اقبال صاحب نے کہا آپ ملنا نہیں چاہتی ہیں۔ بیرسٹر شکیل احمد نے اسے آگاہ کیا۔ مریم تو یہ سن کر حیران رہ گئی، کیونکہ تایا انکل نے تو کہا تھا کہ وکیل صاحب شہر سے باہر ہیں، اور اب سر آپ کل صبح 9 بجے گھر آ جائیے، میں انتظار کروں گی۔ مریم نے فیصلہ کن انداز میں کہہ کر فون رکھا۔ اب مریم کا رخ گھر کی جانب تھا۔ تایا نے جھوٹ کیوں بولا، یہ سوچ کر اس کا دماغ پکا جا رہا تھا۔ تیز رفتاری سے گاڑی چلاتے ہوئے وہ سیدھی گھر پہنچی اور تایا انکل کے روم میں چلی گئی۔ ارے مریم بیٹی، اتنی جلدی آ گئی، کیا شاپنگ نہیں کی؟ تائی جو فارم ہاؤس جانے کے لیے تیار کھڑی تھی، اسے دیکھ کر بکھلا گئی۔ تایا انکل، آپ نے مجھ سے جھوٹ کیوں بولا کہ پاپا کے وکیل شہر سے باہر ہیں؟ بتائیں۔ مریم تائی کو اگنور کرتی سیدھے اقبال صاحب کے سامنے جا کر کھڑی ہو گئی۔ مریم یہ تم کس طرح بات کر رہی ہو؟ تایا نے اسے ٹوکا۔ آپ نہ مانے پر میں جانتی ہوں کہ آپ نے مجھ سے جھوٹ بولا ہے، اور کیوں بولا ہے یہ صبح جب وکیل آئیں گے پتہ چل جائے گا، وہ پھنکاری۔ اقبال صاحب کا غصہ سے برا حال تھا، ساری جائیداد ہاتھ سے نکلتی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ آگے بڑھے اور مریم کی گردن پکڑ لی۔ تو جیسی سمپولی کو تیرے ماں باپ کے ساتھ ہی مار دینا چاہیے تھا۔ وہ اس کی نازک گردن کو بے دردی سے دبا رہے تھے۔ مریم کی سانس اکھڑ رہی تھی، آنکھیں تکلیف کی شدت سے بھی سرخ ہو رہی تھیں۔ وہ پھولوں سے نازک لڑکی اپنے تایا کو قاتل کے روپ میں برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ ہاتھ پیر مارتی خود کو آزاد کروانے کی جدوجہد کرتی رہی، لیکن وہ بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئی۔ اس کا سر بیڈ کے کنارے سے ٹکرایا تھا اور کن پٹی کے پاس سے خون کے باریک لکیر بہتی نظر آ رہی تھی۔ زہیب کو بلاؤ اور سارے ملازمین کو چھٹی دے دو، میں اتنی دیر میں اسے چادر میں لپیٹتا ہوں، اقبال صاحب نے ساکت کھڑی تائی سے کہا۔ تائی سر ہلاتی تیزی سے باہر نکلی، سب ملازمین کو چھٹی دی اور دروازے بند کرتی زہیب کو لے کر اقبال صاحب کے پاس آئی۔ زہیب اس کو اٹھا کر گاڑی کی ڈگی میں ڈالو اور بیگم تم اس کا سارا سامان سمیٹ کر آگ لگا دو، یہ کہہ کر اقبال صاحب گاڑی کی جانب چلے۔ تیزی سے دوڑتی گاڑی مارگلا ہل سے ذرا دور راول جھیل کی طرف رواں تھی۔ رات کا اندھیرا پھیلنا شروع ہو چکا تھا۔ جھیل کے پاس پہنچ کر وہ گاڑی میں بیٹھ کر رات گہری ہونے کا انتظار کر رہے تھے۔ آدھی رات کے وقت دو سائے گاڑی سے اترے، ڈگی میں چھپی مریم کو نکالا اور راول جھیل میں پھینک دیا۔ زمین، جائیداد، پیسے کا لالچ ایک ایسی بھنور ہے جو خون کے رشتوں کا احترام بھلا دیتا ہے، بھائی کو بھائی کا دشمن بنا دیتا ہے۔ بائے بائے پیاری بھتیجی، بھائی صاحب کو سلام دینا مت بھولنا، اقبال صاحب شفقت سے بولے اور ہاتھ جھاڑتے ہوئے واپس پلٹ گئے۔